अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। लेकिन आज का व्लॉग बनाते हुए मैं बहुत ज़्यादा खौफ़ज़दा हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली जब इतनी बड़ी ताकतों के बारे में, इतने बड़े-बड़े स्कैंडल्स के बारे में आप बात करते हैं तो खौफ़ज़दा होना तो बनता ही है। जनाब, आज का जो व्लॉग है उसमें कुछ इस तरह के होशरुबा इंकशाफ़ात हैं कि आपके पैरों के नीचे से ज़मीन निकलने वाली है। एप्स्टेन फाइल्स के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। उसमें पूरी दुनिया के जो बड़े-बड़े लीडरान हैं, जो तकरीबन हर मुल्क के सरबराह हैं, बादशाह हैं, सल्तनतों के, वो किस तरह से एप्स्टेन फाइल्स के अंदर बेनकाब हो गए हैं, किस तरह से वो सारे शैतान के पुजारी निकले हैं, किस तरह से वो जादू करते रहे हैं, किस तरह से रूस के जो सदर हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने उनका भांडा फोड़ दिया है और लाखों के हिसाब से उनके जो स्कैंडल्स हैं वो वीडियोस और तस्वीर की सूरत में मंजरेआम पर आ गए हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा निशाना बन रहे हैं जनाब इस वक्त ट्रंप। लेकिन ट्रंप से पहले इमरान खान का नाम इसमें आया था और अभी लेटेस्ट इसमें मोदी का नाम भी आ गया है, जिसके बाद भारत के अंदर एक भूचाल आ गया है। और इसके अंदर मैंने आपको कुछ इस तरह के वीडियोस और कुछ ऐसी तस्वीर दिखानी है जो कि शायद मेरे लिए मुश्किल भी होगा दिखाना, लेकिन आज के ब्लॉग का वो हिस्सा होगा। इसके साथ साथ आज के ब्लॉग में मैंने आपको 2 शख्सियात के बारे में बताना है। एक तो जी हैं इख्तियार वली। इख्तियार वली साहब जो हैं, जिनका ताल्लुक नून लीग से है, उनका एक बड़ा नाज़ेबा किस्म का वीडियो सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रहा है। उसकी क्या हकीकत और सदाकत है, उसके ऊपर बात होगी। और एक और बड़ी अहम शख्सियत का ऑडियो लीक हो गया है, उसके ऊपर भी बात होगी। और ख़ास तौर पे पाकिस्तान ने भारत को जो जूता मारा है जनाब, इनकार करके उनके साथ क्रिकेट खेलने से, उसके ऊपर भी बात होगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। अच्छा जी जनाब, आज के व्लॉग को थोड़ा-सा मैंने एलैबोरेट करना है। कल के व्लॉग में मैंने आपको एप्स्टेन फाइल्स के बारे में बताया था, लेकिन आपको याद होगा कि ये वीडियो जो एप्स्टेन फाइल्स हैं, इनके ऊपर मैं आज से तकरीबन कोई 3-4 महीनों से बात कर रही हूँ। अब एप्स्टेन फाइल्स के अंदर जब से मोदी सरकार का नाम आया है, इससे पहले इमरान खान का नाम आया था और इसमें दुनिया भर के उन लोगों के नाम आए हैं जिनके बारे में जब आप सोचते हैं तो आपके ऊपर एक लर्ज़ा तारी हो जाता है और आपको पता चलता है कि किस तरह से शैतानी दुनिया के अंदर काम करने वाले ये जितने भी ममालिक के लीडरान हैं, ये क्या-क्या कुछ करते रहे हैं। आज के ब्लॉग में कुछ ऐसे होशरुबा इंकशाफात मैं करने जा रही हूँ कि जिसको सुनने और देखने के बाद आपके पैरों के नीचे से ज़मीन निकलने वाली है। और जो कोई भी ये व्लॉग मिस कर देगा, समझ लें आपने सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपने मिस कर दी है, क्योंकि एक ही व्लॉग के अंदर इतने कम टाइम के अंदर इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको कोई भी नहीं देगा। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा आगे जाके बताऊँगी कि एप्स्टेन फाइल्स असल में हैं क्या और ये क्यों इतनी बदनाम ज़माना फाइल्स में नाम आया है ये सारे लीडरान का, और किस-किस तरह से इन्होंने शैतानी खेल खेले हैं। उससे पहले मैं आपको जो है जनाब कुछ चीज़ें दिखाना चाहती हूँ। ये स्क्रीन के ऊपर आपको 2 तस्वीरें नज़र आ रही होंगी। एक में आपको यूएसए का सदर नज़र आ रहा है, साथ में आपको एप्स्टेन नज़र आ रहा है और एक तरफ आपको व्लादिमीर पुतिन नज़र आ रहे हैं। पुतिन कह लें, जो भी आप कहना चाहते हैं, रूसी सदर हैं। इन्होंने अभी इस पूरे मामले के ऊपर बात करते हुए एक ऐसा इशारा दिया है, एक ऐसी बात की है कि समझ लें उस एक ही बात के अंदर उन्होंने कूज़े में दरियाबंद कर दिया। उन्होंने सारी बात का खुलासा जो है वो एक ही लाइन में कह दिया है। उन्होंने कहा है कि मगरबी अशराफिया अपना पेट इंसानी गोश्त से भरती है और अपनी जेब पैसों से भरने की आदी है। वैम्पायर्स का खेल ख़त्म होने वाला है। यानी आप ये सोचें कि वो मगरिब जो हमेशा से इस्लाम को बदनाम करता आया और ख़ास तौर पे ये हमारे मज़हब को बदनाम करने के लिए कहते हैं ना कि छोटी-छोटी बच्चियों की शादियाँ करवा देते हैं, तो ये करते हैं, तो वो करते हैं, इनके पास आ जाके और कुछ नहीं है बदनाम करने के लिए। आप अंदाज़ा करें कि एप्स्टेन फाइल्स के अंदर इनके वीडियोज़ और जो तस्वीर इस वक़्त खुल के सामने आ रही हैं, उसमें छोटी-छोटी बच्चियाँ हैं। 8 से 10 साल की, 12 से 15 साल की, जिनके साथ ये सारे दुनिया के जो लीडरान हैं, ये गलत कारी के लिए एक प्राइवेट जज़ीरे पे जाकर ये सब कुछ करते रहे हैं, जिसमें हमारे इमरान खान समेत लेकर मोदी के नाम तक और सब लोग इसके अंदर आ रहे हैं। अमीर साहब नाम का एक ट्विटर अकाउंट है जनाब, इन्होंने एक फुटेज शेयर की है एक्स के ऊपर और इस फुटेज के अंदर आपको लेफ्ट साइड पे जो बाइडेन नज़र आ रहे हैं, जो कि यूएसए के पहले एक्स सदर रह चुके हैं, और दूसरी साइड पे आपको कौन नज़र आ रहे हैं, सऊदी शाह फैसल, जो कि अब मरहूम हैं। ये लिखते हैं कि मरहूम सऊदी शाह फैसल मोसाद और अमरीकी इंटेलिजेंस के हाथों शहीद हुए। सेहूनियत तमाम बुराइयों की माँ है, सेहूनी शैतान के दोस्त हैं, वो तमाम मुनहरिफ और तबाहकुन नज़रियात के पीछे हैं। इन तरीकों के ज़रिए वो दुनिया को कंट्रोल करते हैं। यानी आप अंदाज़ा करें कि बाकायदा तौर पे मरहूम सऊदी शाह फैसल जो हैं, इनको कत्ल करवाया गया, उनको शहीद करवाया गया अपने मकासद को पूरा करने के लिए। ये एक और आपको अकाउंट नज़र आ रहा है मसूद उस्मानी का,
اور انہوں نے بھی ایک فوٹیج شیئر کی ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں جناب کہ ٹرمپ کی جو بیوی ہے میلینیا بھی اسی جزیرے پر ٹرمپ کو ملی تھی جہاں پر یہ ساری غلط کاریاں ہوتی تھیں، جہاں پر یہ سارے گندے کام ہوتے تھے۔ اس سے پہلے وہ جیفری ایپسٹن جو یہ ایپسٹن فائلز جو لیک ہو رہی ہیں آج کل، اس میں جو جیفری ایپسٹن ہے اس کا نام تھا اس بندے کا، اور جس نے یہ پورا جزیرہ جو ہے رکھا ہوا تھا غلط کاریوں کے لیے۔ اور جیفری ایپسٹن کی وہ لکھتے ہیں کہ وہ رکھیل تھی اور یہ لڑکی بھی اس جزیرے پر بربریت کا شکار ہوئی تھی، اور اس کے بعد جناب وہ اس کی گرل فرینڈ بن گئی۔ ایک اور مزیدار بات یہ ہے کہ پچھلے دنوں ٹرمپ نے جو امن معاہدہ کروانے کی کوشش کی ہے اسرائیل اور ایران کے درمیان میں، تو کہا یہ جا رہا ہے کہ ان ایپسٹن فائلز کے لیک ہونے کے بعد اسرائیل جو ہے وہ ٹرمپ کو اس کے پرانے ان ویڈیوز اور ان سکینڈلز کی وجہ سے جناب کر رہا ہے اس کو بلیک میل، تاکہ وہ اپنے مقاصد پورے کروا سکے، اور وہ جو امن کی باتیں کرتا پھر رہا ہے ٹرمپ، وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکے۔ اس کے بعد اسکرین کے اوپر آپ کو ایک اور فوٹیج نظر آ رہی ہوگی جہاں پر آپ کو بے شمار چھوٹی چھوٹی بچیاں نظر آ رہی ہیں، اور ان کے ارد گرد آپ کو ورلڈ فیمس پرسنالٹیز نظر آ رہی ہیں، جہاں پر آپ کو جیفری ایپسٹن سے لے کر جناب ٹرمپ تک سب لوگ نظر آ رہے ہیں، اور یہ تھیں وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جن لوگوں کا یہ استحصال کرتے رہے ہیں ان پرائیویٹ جزیروں کے اوپر جا کے۔ اچھا، آپ کو یاد ہوگا کہ اس ایپسٹن فائلز کے اندر جب عمران خان کا نام آیا تھا تو بہت سارے اہل یوتھ جو ہے انہوں نے بڑا شور مچایا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ لیکن پھر مزیدار بات یہ ہوئی کہ عمران خان کے اس وقت جو رائٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے جناب وسیم اکرم، جو کہ ہمارے کرکٹر ہیں، ان کے بہت سارے انٹرویوز ایسے نکلے، جس میں سے ایک فوٹیج آپ کو شاید اسکرین کے اوپر نظر بھی آ رہی ہوگی، جس میں انہوں نے متعدد، کسی ایک جگہ پہ نہیں، مختلف ٹائمنگز میں، مختلف ادوار میں، مختلف سالوں میں، مختلف انٹرویوز میں انہوں نے یہ باتیں کی کہ عمران خان جو ہیں وہ یہ اس طرح کے کام کرنے کے لیے پرائیویٹ جیٹ کے اوپر بیٹھ کے اس طرح کے جزیروں پہ جایا کرتے تھے۔ اور پھر جب وہ وائسز لیک ہوئیں تو اس کے اوپر بڑا سخت رد عمل دیا تھا وسیم اکرم نے بھی، لیکن بات یہ ہے کہ اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ اب مزیدار بات یہ ہے کہ پوری دنیا اس وقت عجیب و غریب قسم کے شوق میں ہے۔ یعنی آپ سوچیں کہ امریکہ کے اندر جو لوگ ٹرمپ کو اگر سپورٹ کرتے بھی تھے تو اس طرح کی گندی فائلز کے سامنے آنے کے بعد وہ کبھی بھی، مطلب وہ شوق میں ہیں، جو ٹرمپ کا سمجھ لیں کہ ایک وہ کرتے تھے نا کہ اس کو سپورٹ کرتے تھے، وہ اب اس کی سپورٹ میں بھی بولنے کے قابل نہیں رہے۔ یہ آپ کو اسکرین کے اوپر ایک اور تصویر نظر آ رہی ہے جہاں پہ ٹرمپ ایک چھوٹی سی بچی کا ہاتھ تھامے ہوئے کھڑے ہیں، اور آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو چھوٹی سی بچی ہے اس کی عمر کیا ہوگی، آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ اس کے اوپر محمد ہیں جناب، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے اور لکھا کہ کچھ دنوں سے پاکستان میں 16 سال میں لڑکیوں کی شادی کو لے کر خوب واویلا کیا جا رہا تھا، اسلام کے اوپر اعتراضات اٹھائے جا رہے تھے، جبکہ ایپسٹن فائلز کو اگر ہم دیکھیں تو تقریباً 35 صفحات ہیں جی، 3.5 ملین پیجز کے اوپر یہ مشتمل ہے، جس میں 2000 سے زائد ویڈیوز ہیں اور 1.8 لاکھ تصاویر شامل ہیں، جس میں کم عمر بچیوں کے ساتھ زیادتی کرنے کے بعد نا ان کو قتل بھی کر دیا جاتا تھا۔ ان کو اس قدر ان کے ساتھ پہلے تو سب لوگ وہاں پہ مل کے زیادتی کرتے تھے اور اس کے بعد ان کو مار دیا جاتا تھا، اور اتنے سارے ہوشربا انکشافات ہیں جن کو امریکہ چھپا رہا ہے۔ یہ خود درندے ہیں اور اسلام کو بدنام کرتے ہیں۔ بالکل صحیح کہا انہوں نے، یعنی جو خود کرو وہ اس کا الزام دوسروں پہ لگا دو۔ اچھا، اس کے بعد یہ آپ کو اسکرین کے اوپر سائیڈ پہ بلر فارم میں ایک شخص، ملون شخص نظر آ رہا ہوگا۔ آئی ڈونٹ نو کہ یہ ویڈیو میں آپ کو دکھا بھی پاؤں گی کہ نہیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی جتنی مرتبہ اس ملون شخص کا ذکر میں نے اپنے ویڈیوز میں کیا ہے اور اس کے ویڈیوز کو میں نے دکھایا ہے، ہر بار یوٹیوب اس کے ویڈیوز کو اڑا دیتا ہے اور بڑا مشکل ہوتا ہے ہمارے لیے آپ کو سنوانا۔ لیکن یہ ملون شخص جو ہے یہ گوہر شاہی کے نام سے مشہور ہے۔ یہ قادیانیوں کی سمجھ لیں ایک برانچ ہے، سب برانچ ہے، اور یہ شخص کہتا تھا کہ ہم عمران خان کو لے کر آ رہے ہیں۔ کون لوگ؟ مطلب یہ نہیں، مطلب شیطانی طاقتیں۔ اور یہ کہتا تھا کہ جب عمران خان آ جائے گا تو ہماری روح روحانی طور پہ اس کے اندر چلی جائے گی، اور پھر ہم اس کو وہ تمام حکم دیں گے جو کہ اس کی بیوی جس کو مانتی تھی، یعنی اس کی بیوی آپ کو پتہ ہی ہے کہ جمائمہ کس کو مانتی تھی، وہ ایک صہیونی ہے، آپ کو پتہ اس کی بیوی شیطان کی پیروکار ہے۔ کیا یہ کہہ رہا ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا اگر آپ کو یہ آڈیو میرا جو ایڈیٹر ہے وہ سنوا دے تو ہیو اے لک۔ جب عمران خان آ جائے گا نا اپنی سیٹ پر، تو پھر ہم باطنی طور پر اس کے سامنے ظاہر ہوں گے، اور پھر ہم اس کو چارٹر آف رول دیں گے۔ اپنی شکل میں ظاہر نہیں ہوں گے، کسی اور کی، اس کی شکل میں ظاہر ہوں گے جس کو اس کی بیوی مانتی ہے نا، اس کی شکل میں ظاہر ہوں گے جس کو اس کی بیوی مانتی ہے نا۔
जी, आपने सुन लिया। अब आपकी तसल्ली हो गई है। अभी भी कुछ लोगों की तसल्ली नहीं हुई, तो मैं मज़ीद और तसल्ली करवाती हूँ। अभी आप ज़रा चीज़ें देखते जाइए, क्योंकि अभी बहुत सारे होशरुबा इंकशाफात आगे बाकी हैं। ये पिछले दिनों मैं देख रही थी कि व्लादिमीर पुतिन जो हैं, जो रशिया के सदर हैं, वो आजकल इस्लाम के ऊपर लगाई हुई जो पाबंदियाँ हैं, उनको बहुत हटा रहे हैं। उन्होंने 4 शादियों की इजाज़त भी दे दी। हालाँकि मैं इस चीज़ को नहीं कहती अच्छा कि इस्लाम सिर्फ़ 4 शादियों तक महदूद नहीं है कि आपने 4 शादियों का नाम लिया तो आपने उसको जस्टिफ़ाई करना शुरू कर दिया। लेकिन बहरहाल जितने भी इस तरह के अहकामात थे, उन्होंने वो रशिया के अंदर जो है वो करने शुरू कर दिए हैं, लीगलाइज़ करने शुरू कर दिए हैं। फिर ये भी कहा कि अगर रशियन ख़वातीन शादी करना चाहती हैं, कन्वर्ट होना चाहती हैं, तो उनको भी इजाज़त है। फिर अभी पीछे मैंने आपको एक बयान सुनवाया व्लादिमीर पुतिन का, जिसमें उसने साफ़ तौर पे कहा कि ये लोग गोश्त के भूखे हैं और ये लोग क्या कुछ करते हैं, सेहूनियों की बात हो रही है। अब उनका एक और बयान आया, एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि हम शैतानियत, ग़ीबत और जादू के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। अब आपको समझ आ रही है कि पूरी दुनिया के अंदर आपको पता है कि जो बड़े-बड़े लीडरान हैं, ये अपना ओथ लेने से पहले एक बड़ा-सा एक पुतला-सा होता है, एक बड़ा-सा, जिसको ये अपना सेटन मानते हैं, शैतान मानते हैं। उस शैतान के सामने जाके बाकायदा तौर पे रिचुअल्स होती हैं, बाकायदा तौर पे उसकी पूजा होती है, वहाँ पे बलि दी जाती है इंसानों की, और उसके बाद जाके उनसे ये ओथ लिया जाता है कि वो शैतानियत के लिए और शैतान के लिए काम करेंगे, और फिर उसके बाद वो आकर जो है ना मुल्कों के ऊपर बैठते हैं, और हम समझते हैं कि ये लोगों की फलाह के लिए काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं होता। इसमें वो कहते हैं ना, सज्जी खा के तो खब्बी मारना, ये लोग वो काम करते हैं। व्लादिमीर जो हैं वो कह रहे हैं कि हम शैतानियत, ग़ीबत और जादू के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। यानी वो बताना चाह रहे हैं कि क्या चीज़ें इस वक़्त दुनिया के अंदर चल रही हैं। ये एक और ट्विटर अकाउंट है, इन्होंने भी ट्रंप के, असल में ट्रंप के पीछे तो आजकल वैसे ही इसराइल पड़ा हुआ है ना, क्योंकि इसराइल नहीं चाह रहा कि ट्रंप अगर थोड़ा-सा राह रास्त पे आने की कोशिश कर ही रहा है, तो हम उनको आने नहीं देंगे, या वो जो अमन मुआहदे करने की कोशिश कर रहा है, वो करने नहीं देंगे। तो अमरीकी सदर ट्रंप का ये एक और वीडियो आपको नज़र आ रहा है, और ये डॉक्टर साबिर हैं जी, इन्होंने भी ट्वीट किया और उन्होंने लिखा कि डोनाल्ड ट्रंप ने 1991 में नौ उम्र मॉडलिंग मुकाबले में बतौर जज काम करने का ये मंजर है, जिसमें 14 साल से कम उम्र लड़कियों ने हिस्सा लिया, और इसके अंदर इन लड़कियों को बाद में जिनसी इस्तेहसाल के तौर पे इस्तेमाल किया जाता था। और जैसे कि मैंने आपको बताया था, कल के व्लॉग में सारी डिटेल्स दी थी, अगर आपने नहीं देखा तो मेरा कल वाला व्लॉग देखें, कि मोदी का भी इसके अंदर नाम आया है। उसके बाद जो कांग्रेस है वो इस वक्त मोदी के ऊपर बहुत तनकीद कर रही है, और कह रही है कि मोदी को इस पर जवाब देना चाहिए, उसको बताना चाहिए कि वो, उसका नाम इस चीज़ में क्यों आया है। और अगर अब भी मोदी वही वाली मुजरिमाना खामोशी इख्तियार रखते हैं, जैसे कि पहले उन्होंने 6-0 के मामले में रखे, यानी पाकिस्तान ने उनके 6 जहाज़ गिराए, ट्रंप ने आगे कहा नहीं 7 गिराए, फिर ट्रंप ने आके कहा नहीं जी 8 गिराए, लेकिन फिर भी मोदी ने मुजरिमाना खामोशी जो है वो रखी। तो अभी भी अगर वो जवाब नहीं देते, तो समझ लें कि बड़े-बड़े बुर्ज जो हैं वो उलटने वाले हैं। चलिए मैं अब आपके कुछ सवालों के जवाब देती हूँ कि जेफरी एप्स्टन असल में था कौन और वो क्या काम करता था। सबसे पहले आपको बताऊँ कि जेफरी एप्स्टन जो है वो एक इस्राएली जासूस था, अमरीकी फाइनेंसर था, जो कि बज़ाहिर सरमायाकारी करता था, बज़ाहिर वो खुद को एक दौलतमंद शख्स के तौर पर ज़ाहिर करता था, और दौलत के इंतज़ाम के शोबे में वो काम करता था। और उसकी असल दौलत कहाँ से आती थी, ये सवाल आज भी पूरी तरह से जो है वो जवाब तलब है कि उसके पास इतना पैसा आता कहाँ से था। वो खुद को एलीट फाइनेंशियल एडवाइज़र कहा करता था, मगर उसके क्लाइंट्स में सियासतदान हुआ करते थे, बड़े-बड़े मुल्कों के बादशाह हुआ करते थे, अरबपति सरमायाकार हुआ करते थे, यहाँ तक कि ताकतवर मीडिया तक उसके कंट्रोल में था। फिर उसके बाद यही ताल्लुकात जो हैं वो उसकी असल ताकत कहलाते थे, और 1990 की दिहाई पर उसने जाके जनाब कम उम्र लड़कियों के जिनसी इस्तेहसाल को शुरू किया। उसने जनाब 2008 में फ्लोरिडा के अंदर एक उसको डील मिली, और उसके बाद उसने स्वीट हार्ट डील को किया, और आम आदमी के लिए एक जुर्म जो है वो उम्र कैद बन जाया करता था, लेकिन एप्स्टन के लिए चंद महीनों की कैद, और वो भी खसूसी सहूलतों के साथ उसके लिए हुआ करती थी। यानी वो दुनिया में कोई भी जुर्म करता था उसको सज़ा बहुत ही कम होती थी। उसने एक प्राइवेट जजीरा बनाया हुआ था, जहाँ पर वो लड़कियों को, बेशुमार लड़कियों को इन सियासतदानों के लिए, इन बादशाहों के लिए पेश किया करता था। और ये सियासतदान और ये बड़े-बड़े बादशाह जो हैं, ये अपने मुल्कों के अंदर ये काम करने के बजाय उसके प्राइवेट जजीरे पे जाके खुद को सेफ रखने के लिए ये सब कुछ किया करते थे। वो लड़कियां कहाँ से आती थीं? वो लड़कियां आती थी जनाब गरीब घरानों से, जिनको खरीद के, जिनको मॉडलिंग का या किसी भी चीज़ का या उसके घर वालों को पैसों का लालच देकर ये शख्स वहाँ पर लाया करता था। उसका आइलैंड कहाँ पर था? जनाब उसका बदनाम ज़माना जो जज़ीरा है वो अमरीकी वर्जिन आइलैंड के अंदर था। इसे लिटिल सेंट जेम्स कहा जाता था, और मीडिया ने उसे पीडो आइलैंड का नाम दिया हुआ था।
اور متاثرہ لڑکیاں جو تھیں یہ جب ساری اکٹھی ہوئیں، اس میں سے کچھ لڑکیاں بچ گئیں، کیونکہ موسٹلی کیا جب جنسی استحصال ہوتا تھا تو ان کو جان سے مار دیا جاتا تھا، تو اس میں سے جو لڑکیاں بچ گئیں انہوں نے آ کے پھر گواہیاں دیں، اور پھر ایپسٹن کے خلاف یہ ساری چیزیں ہوئیں، اور پھر ایپسٹن جو ہے وہ مر گیا تھا۔ آئی ہوپ کہ یہ ساری ایپسٹن فائلز کے بارے میں آپ کے تمام سوالات آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، ساری چیزیں آپ کو میں نے اس کا آنسر کر دیا ہوگا، اب کوئی چیز ایسی نہیں ہوگی جس کی آپ کو سمجھ نہ آئی ہو۔ اب چلتے ہیں آج کے بلاگ کی دوسری خبروں کی طرف۔ تو جناب ایک اہم شخصیت کی کال لیک ہو گئی ہے۔ یہ آفتاب احمد گرایا ہیں جی، انہوں نے ٹویٹ کیا اور انہوں نے لکھا جماعت ڈیش کے امیر کی کال لیک، اگر لوگ نہیں نکل رہے تو انہیں لالچ دو، 1,000 روپیہ دو اور انہیں لے کر آؤ، آج مراد علی شاہ اور مرتضی وہاب کسی کو نہیں چھوڑنا، اور یہ انہوں نے لکھا ہے، اور اس کے بعد یہ کال لیک ہوئی ہے، آپ خود ہی سن لیجیے۔ السلام علیکم جی آفس صاحب۔ کہاں رہ گئے ہو آپ سب؟ اب تک کیوں نہیں پہنچے ہو؟ آفس صاحب لوگ نخرے کر رہے ہیں تھوڑا۔ جو پیسے دیے تھے نا ان میں سے 1,000 سب کو دے دو اور سب کو لے آؤ، آج سب کی بجانی ہے، نہ مراد علی شاہ کو چھوڑنا ہے اور نہ ہی مرتضی وہاب کو۔ ٹھیک ہے آفس صاحب، میں بات کرتا ہوں۔ میں نے مونم کو پیسے دیے ہیں نا، اگر لوگ نہیں آ رہے تو انہیں لالچ دو اور کسی بھی طرح سے لے کے آؤ۔ ٹھیک ہے امیر صاحب، لے کر آتا ہوں۔ جی، ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آج کل چیزیں بہت ہی زیادہ عجیب و غریب ہو رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر۔ مجھے نہیں پتا کہ ایگزیکٹلی یہ صحیح آڈیو ہے یا کہ ایڈیٹڈ ہے، کیونکہ فوٹو شاپ یا اے آئی چیزیں جو ہے وہ اتنی ریئل ہو گئی ہیں کہ اب آپ کو ریئل والی ریئل نہیں لگتی، اور آپ کو اے آئی جنریٹڈ چیزیں جو ہیں وہ اس طرح کی نظر آتی ہیں۔ بلکہ میں آپ کو مزیدار بات بتاؤں کہ اختیار ولی صاحب کا ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہا تھا، اور اختیار ولی جو ہیں ان کا ویڈیو جو ہے وہ بڑے نازیبا قسم کا تھا، یہاں تک کہ میں نے ان کو بھیج بھی دیا، میں نے کہا کہ یہ کیا چیز ہے، اس کے بارے میں ذرا وضاحت کر دیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ فیک ہے، یہ اے آئی جنریٹڈ ہے اور بنایا گیا ہے۔ اس سے ایک دن پہلے میں نے اپنے ولاگ میں آپ کو دکھایا کہ باقاعدہ طور پہ ایک پرانا ویڈیو لے کے ایک سیاستدان کا، یوسف رضا گیلانی کا، اس میں دکھایا گیا کہ وہ ایک جگہ پہ کھڑے ہو کے تقریر کر رہے ہیں اور اچانک سے ان کے کپڑے اتر گئے ہیں، اور وہ امبیرسمنٹ میں وہ فوراً اپنے کپڑے پہننا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک شخص باقاعدہ طور پہ ان کی مدد کے لیے بھاگتا ہے، بعد میں پتہ چلا کہ وہ بھی اے آئی جنریٹڈ تھا۔ تو اختیار ولی والا ویڈیو بھی یہ آپ کو سائڈ پہ اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہوگا، اور مجھے اتنی شرم آئی کہ دیکھو آج کل لوگوں کو ڈی فیم کرنے کے لیے اور بدنام کرنے کے لیے کیا کیا کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور جاتے جاتے آج کے ولاگ کی آخری خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ کشمکش مچی ہوئی تھی، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ پاکستان بھارت کا بائیکاٹ کرے گا کرکٹ کے معاملے میں یا نہیں کرے گا، لیکن عرصے کے بعد جناب پاکستان نے فائنلی بنگلہ دیش کا ساتھ دیتے ہوئے بھارت کو دے ماری ہے جی لات۔ اب جو بھارت نے پاکستان کے ساتھ کیا تھا نا، وہی پاکستان نے انہی کا ٹیسٹ ان کو کروایا ہے، جناب ٹٹ فار ٹیٹ کیا ہے۔ اور پاکستان کے ساتھ جو چیمپئنز ٹرافی میں بھارت نے کیا تھا، اس میں پاکستان نے ان سے بڑھ کے ان کو جواب دیا ہے۔ کیسے کہ سارے میچز بھی سری لنکا کے اندر رکھوائے ہیں اور بھارت کے ساتھ کھیلنے سے بھی انکار کر دیا ہے، لیکن اگر پاکستان جو ہے وہ سیمی فائنل میں جاتا ہے تو بھارت سے جا کر اس کا ٹاکرا ہو جاتا ہے، اور پھر یا پاکستان فائنل میں پہنچتا ہے تو بھارت سے سیمی فائنل جو ہے وہ سری لنکا میں ان کو کھیلنا پڑتا ہے، اور فائنل تو جو ہے وہ بھارت جا کر ہی کھیلنا پڑے گا۔ بہرحال پاکستان کی طرف سے یہ بہت بڑی سزا ہے ان کو، جو آئی سی سی اور بھارت کو دی گئی ہے، اور آئی ہوپ کہ ان کو اچھا منہ توڑ جواب جو ہے وہ مل گیا ہے۔ بہرحال آپ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں یہ بھی ضرور بتائیے گا، کامنٹ سیکشن میں آئیے اور بتائیے کہ آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا ہے۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، اپنا صحیح جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔